बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो का मौजू है कि मुख्तार आम से प्रॉपर्टी ख़रीदना क्या सेफ़ है। कल परसों मैंने एक मुख्तार आम के मुतल्लक या मुख्तार आम पावर ऑफ अटॉर्नी के मुतल्लक एक वीडियो की थी और बताया था कि क्या क्या लवाजमात हैं, कितने पैसे लगते हैं ब्लड रिलेशन के और ब्लड रिलेशन के बगैर और इसको कैंसिल कैसे करवाया जा सकता है। तो उसके बाद 3-4 लोगों ने ये नीचे कमेंट्स में सवालात भेजे कि क्या आप ये भी बताएं कि मुख्तार आम से प्रॉपर्टी खरीदनी सेफ है कि नहीं सेफ। तो आज मैं इस बारे में आपको वीडियो में बताऊंगा कि पावर ऑफ अटॉर्नी से प्रॉपर्टी खरीदनी चाहिए कि नहीं खरीदनी चाहिए। तो थोड़ा सा मुख्तार आम का तारफ करा दूं। पिछली वीडियो में भी अगर देख लें तो डिटेल से पता लग जाएगा। जो नए देखने वाले हैं उनके लिए ये है कि मुख्तार आम एक ऐसा डॉक्यूमेंट है कि असल मालिक की गैर मौजूदगी में, या वो बीमार है, बैरून मुल्क मुकीम है, या बार बार वो कोर्ट कचहरी नहीं आ जा सकता, तो अपने इख्तियारात बजरिया मुख्तार आम वो किसी बंदे को सौंप देता है। एक डॉक्यूमेंट रजिस्टर्ड होता है कचहरी में मुख्तार आम, जिसको पावर ऑफ अटॉर्नी भी कहते हैं, जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी भी कहते हैं, मुख्तार आम भी कहते हैं। ये सारे एक चीज के ही नाम है। तो उस बंदे के बिहाफ पे तमाम एक्ट वो बंदा जिसको मुख्तार आम दिया गया है वो कर सकता है। यानी फरोख्त कर सकता है, कर्जा ले सकता है, ततीमा लगवा सकता है, बिजली लगवा सकता है। हर वो काम जो मालिक करता है, जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी या मुख्तार आम जिसको दिया गया है, वो सारे काम कर सकता है। यानी दूसरे लफ्जों में आप उसको मालिक ही समझ सकते हैं। तो आज के जो सवालात थे लोगों के कि क्या ये महफूज है, तो उसके बारे में मैं ब्रीफ करूंगा कि मुख्तार आम महफूज है कि नहीं महफूज, और अगर मुख्तार आम से आपने प्रॉपर्टी लेनी है तो क्या क्या एहतियातें कर लें कि आप फ्रॉड से बच जाएं। फ्रॉड क्या होता है जी, चलो इस बारे में आपको पहले बता देता हूं। बड़े अच्छे सवाल किए हैं जिसने भी ये पूछा है। मुख्तार आम अगर जेन्युइन तरीके से हुआ हो तो उससे प्रॉपर्टी लेने में कोई मुज़ायका नहीं है। हो क्या रहा है, स्पेशली जो बैरून मुल्क मुकीम हमारे ओवरसीज हैं, और उनके साथ ये ज्यादा काम होता है कि कचहरियों में, प्रॉपर्टी डीलर्स में कुछ ऐसे लोग हैं जो नजर रखते हैं कि ये प्रॉपर्टी जो है ये इसका मालिक बैरून मुल्क मुकीम है। वो क्या करते हैं कि सब रजिस्ट्रार ऑफिस अमला से साजबाज करके या साजबाज के बगैर डॉक्यूमेंट तैयार करवा लेते हैं। उस बंदे का आईडी कार्ड अगर उनके हाथ लग जाए, उसका सेम नाम वल्दियत लिखते हैं, और उसकी फर्द तो वकील के कहने पे पटवारी जो है वो फर्द निकाल ही देता है। तो अच्छा जी, अब ये आपका सवाल होगा जी वो नाम और वल्दियत कैसे मैच होगी। फर्ज करें मोहम्मद रमजान वल्द मोहम्मद इस्माइल के नाम पे एक प्रॉपर्टी है। आप जब नादरा में सर्च करेंगे तो इस नाम के आपको पूरे पाकिस्तान में को 1000-2000 बंदे मिल जाएंगे। अच्छा, वो क्या करते हैं फिर, वो बंदा तलाश करते हैं, इसी नाम का बंदा तलाश करके उसको लालच देते हैं, और वो फर्द पर फर्द निकलवा के, अगर तो प्रॉपर उन्होंने बयान करवाने हो तो कचहरी में सब रजिस्ट्रार ऑफिस आते हैं, क्योंकि जो मैनुअल रिकॉर्ड है उसमें तो आईडी कार्ड नंबर लिखा ही नहीं जाता। तो उस बंदे के जरिया वो जगह मुख्तार आम के जरिए अपने नाम करवाते हैं और उसके बाद उस जायदाद को फरोख्त कर देते हैं। एक तरीकेकार ये है। एक ये है कि फर्जी पावर जाली आईडी कार्ड तैयार कर लिया। आईडी कार्ड जाली तैयार करके तो मुख्तार आम जैसा एक डॉक्यूमेंट तैयार किया, और अगर 2 करोड़ की प्रॉपर्टी है, 50 लाख या 1 करोड़ रुपया उसका बयाना लिया और रफू चक्कर हो गए। और जो पहले वाला तरीका था उसमें रजिस्टर्ड करवाते हैं बकायदा। जो एहतियातें मैं वीडियो के आगे आगे जाके जाऊंगा, अगर वो एहतियातें भी आप करें तो फिर भी आपको पता नहीं चल सकता, क्योंकि रजिस्टर्ड हुआ होता है वो सब रजिस्ट्रार ऑफिस में। आपने तो सिर्फ यही चेक करना है ना ये रजिस्टर्ड हुआ है कि नहीं हुआ। तो वो चीज बेच देते हैं, और जब बैरून मुल्क से मालिक आता है 1-2 साल के बाद, तो वहां पे बिल्डिंग खड़ी होती है। तो इसकी भी एहतियात है जो मैं वीडियो के आखिर में आपको बताऊंगा कि आपने एहतियात क्या करनी है। कोशिश करें कि जब भी आपने पावर ऑफ अटॉर्नी से कोई प्रॉपर्टी खरीदनी है तो उसके लिए जब आपने एग्रीमेंट लिखना है तो आपने फ्रेश फर्द लेनी है बराए इकरारनामा, और उसके बाद पावर ऑफ अटॉर्नी की कॉपी साथ लगानी है मुख्तार आम की,
اور وہ کاپی ساتھ لگا کے اپنے وکیل یا وثیقہ نویس کے پاس آنا ہے اور اس کو کہنا ہے جی اس کو چیک کروا کے دیں کہیں یہ مختار نامہ کینسل تو نہیں ہو چکا۔ پچھلی ویڈیو میں نے بتایا تھا کہ مختار نامہ دینے والا ویری نیکسٹ ڈے بھی مختار عام کو کینسل کروا سکتا ہے، یا اگر فوت ہو جاتا ہے مختار عام دینے والا تو بھی یوز نہیں کیا جا سکتا، وہ مختار عام لوگ کر لیتے ہیں، پریکٹس ایسی بنی ہوئی ہے۔ تو آپ نے اپنے وکیل یا وثیقہ نویس کو کہنا ہے جی اس کو پراپر مجھے چیک کر کے دیں کہ آیا یہ کینسل تو نہیں ہوا یا ابطال تو نہیں ہوا، اس کا ریکارڈ پیچھے موجود ہے کہ نہیں موجود۔ اگر وہ رجسٹرڈ ہوگا تو اس کا ریکارڈ پیچھے موجود ہوگا۔ اچھا، پھر آپ اس کے ساتھ ایگریمنٹ کر لیں۔ ایگریمنٹ کرنے کے بعد جب آپ کی باری رجسٹری کروانے کی آنی ہے تو پھر جو آپ نے احتیاط کرنی ہے، مین احتیاط جو کرنی ہے کہ جب آپ نے اسٹیمپ پیپر خرید لینے ہیں تو آپ نے اس کے بعد اس کو چیک کروانا ہے۔ فرض کریں آپ کی کل رجسٹری ہے تو ایک دن پہلے آپ نے اس مختار عام کو چیک کروانا ہے کہ یہ ابطال تو نہیں ہوا۔ اگر نہیں ہوا تو جس دن رجسٹری ہونی ہے پھر یہ ریکوائرمنٹ ہے قانون کی کہ جو آپ کی فرد ہے رجسٹری لکھی گئی ہے وہ آپ نے سب رجسٹرار آفس میں لے کے جانی ہے۔ اگر مینول ریکارڈ ہے تو سب رجسٹرار آفس اس رجسٹر کو کھولے گا، اس کو دیکھے گا کہ آیا یہ ابطال تو نہیں ہو گیا، مختار نامہ دینے والے نے اس کو کینسل تو نہیں کروا دیا۔ اگر نہیں ہوا تو وہ پھر آپ کی فرد کے اوپر نوٹ دے گا کہ آج فلاں تاریخ کو فلاں بندہ جو مختار عام مقرر تھا اس نے فلاں بندے کو یہ پراپرٹی سیل کر دی ہے۔ اچھا، یہ پروسیس مکمل ہو گیا، اس کے بعد آپ کے بیانات ہو گئے اور آپ اس طرح مالک بن گئے۔ اب ہے سب سے ضروری بات جس سے اکثر پکڑے جاتے ہیں جعلی مختار عام والے لوگ، وہ بات کیا ہے؟ اس کو اچھی طرح ذہن نشین کرنا ہے کہ پاور آف اٹارنی سے جب بھی کوئی پراپرٹی لینی ہے، جب بھی کوئی جائیداد خریدنی ہے، بوقت رجسٹری یا بوقت اقرار نامہ آپ نے اس سے تقاضا کرنا ہے کہ مجھے اصل رجسٹری دکھاؤ، جس رجسٹری سے جس نے آپ کو مختار عام دیا تھا وہ مالک بنا ہے۔ اور یہ اقرار نامے کے وقت آپ کاپی مانگ سکتے ہیں، لیکن بوقت رجسٹری آپ نے 100% اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ آپ نے وہ اوریجنل رجسٹری لینی ہے پیچھے سے۔ میرے ساتھ ایک دفعہ ایسے ہو چکا ہے، پاور آف اٹارنی آئی، ہم نے ہر قسم کے جو احتیاطیں تھی وہ کر لی، وہاں سے چیک کرا لیا، رجسٹرڈ تھا۔ جب بیان دینے کا وقت آیا، پیمنٹ ہو گئی، تو ہم نے میں نے کہا کہ اس کی اصل رجسٹری دیں۔ انہوں نے کہا جی اصل رجسٹری تو ہمارے پاس نہیں ہے۔ تو اگر اصل رجسٹری نہیں ہے تو آپ نے پھر مختار عام لیا کیسے؟ ایک تو مختار عام ہوتا ہے جس طرح میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ ملک سے باہر جا رہا ہے، بزرگ ہے یا بیرون ملک مقیم ہے۔ دوسرا، آج کل جس طرح میں پچھلی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں، جتنے رجسٹری خرچے زیادہ ہو چکے ہیں، لوگوں نے مختار عام کو رجسٹری کا نیول بدل بنا لیا ہے۔ جب آپ نے پیسے دے کے کسی سے مختار عام لینا ہے تو ایک تو اس کے ساتھ اقرار نامہ لکھنا ضروری ہے، دوسرا اس سے اس کی اصل رجسٹری لینی ضروری ہے۔ تو بس آپ نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ جب بھی مختار عام سے آپ نے پراپرٹی ٹرانسفر کروانی ہے، پہلے تو جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں آپ نے وہ کرنی ہے، احتیاطیں سب رجسٹرار آفس سے چیک کروانا ہے اس کو کہ آیا وہ رجسٹرڈ ہے، ابطال تو نہیں ہوا، اور سب سے اہم احتیاط یہ ہے کہ بوقت رجسٹری جب آپ نے پیمنٹ دے دینی ہے یا پیمنٹ دینے سے پہلے آپ نے تقاضا کرنا ہے جی مجھے اس کی اصل رجسٹری جس سے مختار عام جس نے آپ کو دیا جب وہ مالک بنا تھا وہ اصل رجسٹری میرے حوالے کی جائے۔ تو اگر تو اصل رجسٹری آپ کو مل جائے گی تو 99% وہ سیف ہے، آپ کا اصل مختار عام ہے۔ اور اگر آپ کو رجسٹری نہیں ملتی تو اس صورت میں 50% چانسز یہ ہوں گے کہ وہ بوگس ہوا مختار عام ہے، اور اگر آپ رجسٹری کروا لیں گے اس سے اور وہ بوگس نکلا تو ساری جو رقم دی ہے آپ اس سے محروم ہو جائیں گے، کیونکہ جب اصل مالک نے آنا ہے تو اس نے ثابت کر دینا ہے، 99% عدالت میں یہ ثابت ہو جاتا ہے جی یہ بوگس مختار عام سے ٹرانسفر ہوئی ہے جائیداد، لہٰذا وہ انتقال ٹوٹ کے اصل مالک کو رجسٹری واپس چلی جانی ہے اور آپ کا جو سرمایہ ہے وہ ڈوب جانا ہے۔ تو مختار عام سے متعلق یہ احتیاطیں آپ نے لازمی کرنی ہے۔ ایک دفعہ سمجھ نہ آئے تو اس کو ریورس کر کے دیکھ لیں دوبارہ اس ویڈیو کو، اور اس کو شیئر بھی کریں دوستوں کے ساتھ، چینل کو بھی سبسکرائب کریں، اور اسی کے ساتھ ہی آج کی اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، خدا حافظ۔